Assalamu alaikum, my dear students. Today we are going to start the topic of subject science, that is health and the dimensions of health. तो इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ याद दिलाना चाहता हूं कि जब से स्कूल बंद हुए हैं यानी छुट्टियों से पहले हमने कुछ यूनिट्स ऑलरेडी कंप्लीट किए हैं सब्जेक्ट साइंस के, यानी इसमें 3 पोर्शंस होती है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और लाइफ साइंस. फिजिक्स में से हमने U2 सिलेबस में जो आपके 2 लेसन्स थे, दैट इज मोशन, फोर्स एंड द लॉज ऑफ मोशन, तो वो हमने ऑलरेडी कंप्लीट किए हैं. फिर हमने केमिस्ट्री पोर्शन स्टार्ट किया था, उसमें से भी हमने 1 यूनिट कंप्लीट किया है, दैट इज मैटर इन आवर सराउंडिंग्स. तो फिर लास्ट पे बायोसाइंस पोर्शन यानी लाइफ साइंस, इसमें भी हमने 1 यूनिट कंप्लीट किया है, दैट इज द फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ, उसको हम सेल बोल रहे हैं, वो हमने ऑलरेडी कंप्लीट किया है. तो टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट द अनदर चैप्टर ऑफ लाइफ साइंस पोर्शन, दैट इज हेल्थ एंड द डायमेंशंस ऑफ हेल्थ. एक्चुअली ये जो टॉपिक है, दिस इज द सब टॉपिक ऑफ द लेसन व्हाई डू वी फॉल इल, व्हाई do we fall ill, यानी क्यों हम बीमार पड़ते हैं. इस टॉपिक, इस लेसन का नाम ही है व्हाई डू वी फॉल इल. अब इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले, ये समझने से पहले कि हम बीमार क्यों पड़ते हैं, हमें पहले क्लियर करना है कि व्हाट इज हेल्थ, सेहत है क्या. तो इसके लिए एक डेफिनेशन दी गई है WHO ने, यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने एक डेफिनेशन यहां पे दी है, दैट इज हेल्थ इज अ स्टेट ऑफ कंप्लीट फिजिकल, मेंटल एंड सोशल वेल बीइंग. यानी हेल्दी पर्सन हम उसको बोल सकते हैं जो कि फिजिकली फिट हो, मेंटली फिट हो और सोशली फिट हो. फिर उसके बाद यहां पे हेल्थ हैज 3 डायमेंशंस. तो इसके यहां पे हम बोल सकते हैं कि ये जो हेल्थ है, हेल्दी पर्सन के अंदर जो ऑल ऑर्गन्स होते हैं वो वेल फंक्शन करते हैं, वो प्रॉपरली वहां पे मेंटेन होते हैं और फंक्शनिंग प्रॉपरली, एंड परफेक्ट बैलेंस इज मेंटेन्ड बिटवीन द एनवायरनमेंट एंड द बॉडी. यानी हेल्दी पर्सन का एक बैलेंस होता है बिटवीन द बॉडी एंड द एनवायरनमेंट, यानी जो कोई भी चीज वो एनवायरनमेंट में देख सकता है, ही कैन रियलाइज इट परफेक्टली या ही कैन रेस्पॉन्ड परफेक्टली. दैट मीन्स उसके सेंस ऑर्गन्स नॉर्मल होने चाहिए, फिट होने चाहिए, तब जाके वो परफेक्ट रेस्पॉन्ड कर सकता है. तो यहाँ पे हमने अब क्लियर किया डेफिनेशन इसकी, तो इससे हमें पता चला कि हेल्दी पर्सन के लिए कंडीशन ये है कि वो मेंटली फिट होना चाहिए, फिजिकली फिट होना चाहिए और सोशली वो फिट होना चाहिए. फिर उसके बाद इससे हमें ये पता चला कि ये जो हेल्थ है इसके 3 डायमेंशंस है. एक फिजिकल हेल्थ, मेंटल हेल्थ and social health. Physical health means the person should be physically strong. Mental health means he should be mentally very much alert, mentally very much strong. And socially health means the person should be socially strong. He should have the good social interactions. He should have the good social contact. Or in other words we can say उसकी social life जो है ना वो अच्छी होनी चाहिए. तो अब ये जो हेल्थ है, इट डिपेंड्स अपॉन द फूड विच वी आर टेकिंग. यानी आजकल आप देख ही रहे हो कि एक वबा दुनिया में स्टार्ट हुआ है, दैट इज इन द फॉर्म ऑफ कोविड-19, एक वायरस है. तो अभी भी इसका कोई मेडिसिन है ही नहीं. तो बस इसका एक ही मेडिसिन है, वो है कि घरों में रहो, अपने आप को आइसोलेट कर लो. इसके साथ साथ इस पे जोर दिया जाता है कि अपनी इम्यूनिटी जो है ना वो रेज करनी है. तो इम्यूनिटी कैसे रेज होगी, उसके लिए आपको क्या करना है कि अपना ये जो हेल्थ है ये स्ट्रांग रखना है, अपनी हेल्थ कंडीशन इंप्रूव करनी है. तो उसके लिए है एक्सरसाइज प्रॉपरली करने हैं, आपका जो फूड है दैट शुड बी बैलेंस्ड, दैट शुड कंटेन ऑल द न्यूट्रिएंट्स. तो आपको इम्यूनिटी रेज करने के लिए कुछ विटामिन चाहिए, विटामिन सी चाहिए, है ना. तो आपको वो चीजें खा लेनी चाहिए इस पीरियड के दौरान, ताकि आपकी जो इम्यूनिटी है ना वो स्ट्रांग हो जाएगी, कोई भी बीमारी आपको ज्यादा अटैक नहीं करेगी. तो अब यहां पे हमने क्लियर किया इस यूनिट में, गुड हेल्थ इज वन इज रियल वेल्थ.
یعنی انسان کا صحت ہی سب سے بڑی دولت ہوتی ہے ایک انسان کے لیے. یعنی انسان کا صحت اگر ٹھیک ہوگا تب جا کے یہ انسان کسی بھی فیلڈ میں جا کے کوئی بھی کام کر سکتا ہے. یعنی باہر جا کے یہ کوئی بھی کام کر سکتا ہے. ہی کین فیس اینی پرابلم ود ان دا انوائرمنٹ, آؤٹ سائڈ دا ہوم, ان دا لائف, بٹ اٹ ڈپینڈس اس کی جو ہیلتھ کنڈیشن وہ ٹھیک ہونی چاہیے, ہے نا. تو اسی لیے یہاں پہ میں ریپیٹ کر رہا ہوں کہ گڈ ہیلتھ از ون از ریئل ویلتھ. یعنی سب سے بڑی دولت جو انسان کی ہوتی ہے وہ صحت ہوتی ہے. اگر آپ صحت مند ہوں گے تو آپ پڑھائی بھی کر سکتے ہو. اگر آپ صحت مند ہوں گے آپ کوئی بھی چیلنج فیس کر سکتے ہو زندگی میں, ہے نا. تو آپ کے لیے آپ یہاں پہ ہے کہ ہیلدی رہنے کے لیے آپ کو خیال رکھنا چاہیے کہ تینوں ڈائمینشنز آپ کے کلیئر ہونے چاہیے, اسٹرانگ ہونے چاہیے. آپ کا مینٹل پورشن بھی اسٹرانگ ہونا چاہیے, فزیکل پورشن بھی اسٹرانگ ہونا چاہیے, آپ کی جو سوشل لائف ہے وہ بھی اچھی ہونی چاہیے, ہے نا. تو اب یہاں پہ اس کے بعد اور ایک ٹاپک ہے جو ہم نیکسٹ لیکچر میں ڈسکس کریں گے انشاءاللہ. تو وہاں پہ ہے فیکٹرز ڈٹرمائننگ دا ہیلتھ. یعنی کون کون سا فیکٹر ہے جس کا اثر پڑتا ہے کس پہ, ہمارے صحت پہ, ہے نا. وہ کون کون سے فیکٹرز ہے جس سے ہمیں یہ پتا چلے گا کہ ہمارا صحت کن چیزوں سے بگڑ جاتا ہے اور ہمارا صحت کن چیزوں سے اچھا ہو جائے گا, ہماری ہیلتھ کنڈیشن کیسے امپروو ہوگی. تو ہم نیکسٹ لیکچر میں ڈسکس کریں گے. تو آپ کے لیے آپ ایک ہی ریکویسٹ میری یہ ہے کہ اسٹے ہوم, اسٹے سیف اینڈ پٹ یور فوکس. یعنی آپ کا اپنا زیادہ توجہ آپ اپنی پڑھائی پہ دیجیے, کیونکہ آپ کو پتا ہی ہے کہ آج ٹرمائل چل رہا ہے یہاں پہ, جو یہ وائرس نے تباہی مچا دی ہے. تو اس کا واحدی علاج ہے آپ گھروں میں رہیے, لیکن رہنے کے ساتھ ساتھ آپ کو اپنے کتابیں نکالنے, سلیبس کے ساتھ ساتھ آپ کو اپنے آپ کو بھی پریپیئر بھی کرنا ہے نا. تو اس سے پہلے بھی ہم نے کچھ یونٹس کمپلیٹ, جو میں نے آلریڈی بولا, فزکس میں سے ہم نے 2 کیے, کیمسٹری میں سے ہم نے 1 کیا, یوٹیوب پورشن کا, پھر بایو سائنس کا بھی ہم نے 1 کیا ہے. آج ہم نے اور ایک ٹاپک سٹارٹ کیا ہے, اس کا بھی ہم نے پہلا کوسچن کمپلیٹ کیا, دیٹ از واٹ از ہیلتھ, ہے نا. تو ہیلتھ ہے کیا. تو مجھے امید ہے انشاءاللہ آپ کو یہ سمجھ آیا ہی ہوگا کہ ہیلتھ ہے کیا اور ہیلتھ کی کتنے ڈائمینشنز ہے. تو کل جا کے انشاءاللہ ہم اور ایک چیپٹر سٹارٹ کریں گے نیکسٹ لیکچر میں, اسی کا سب ٹاپک ہے واٹ آر دا فیکٹرز وچ ڈٹرمائنز دا ہیلتھ. تھینک یو.